अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हुमेरा अमरीन AB न्यूज़ उर्दू की खुसूसी पेशकश में आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि आज की रात नए साल की शुरुआत होने जा रही है। इसी मुनासिबत से उम्र में इजाफ़ा हुआ या ज़िंदगी का एक साल कम हो गया, क्या खोया क्या पाया के उन्वान पर यह पेशकश की जा रही है। हम उम्मीद करते हैं कि हमारी इस पेशकश को आप पसंद फरमाएंगे। जनवरी से ईसवी कैलेंडर की शुरुआत होती है और मुहर्रमुल हराम से खमरी का साल का आगाज़ होता है। उमूमन माह जनवरी के आने से पहले ही लोगों को नए साल की आमद का इंतज़ार रहता है। दिसंबर की आखिरी तारीख को और जनवरी की पहली तारीख को जश्न व तरब की महफिलों को सजाकर खूब मौज व मस्ती की जाती है और न्यू ईयर का इस्तकबाल तूफ़ान बदतमीज़ी से किया जाता है। लेकिन इस मौके पर लोग भूल जाते हैं कि साल की आमद खुशी व मसरत नहीं बल्कि फ़िक्र व एहतिसाब की दावत देती है। साल के आने से इंसान की उम्र में इजाफ़ा नहीं बल्कि कमी हो जाती है, क्योंकि वो अपनी मंजिल की तरफ रवादवा हैं। इसकी बहार उम्र ख़ज़ा की तरफ तेज़ी के साथ बढ़ रही है। क़ब्र की जानिब झुका जा रहा है और दुनिया से दाग़ मुफ़ारिक़त देने का वक्त नज़दीक आ रहा है। इसलिए साल नौ की आमद हमें अपनी ज़िंदगी का जायज़ा व मुहासबा करने की दावत देती है और इस बात की जानिब तवज्जो दिलाती है कि ऐ इंसान, ये साल भी बीत गया, मगर ज़रा सोच अपने बारे में, क्या खोया तूने और क्या पाया। नाजरीन, वक्त की शाख से लम्हे और पल शब व रोज़ पत्ते की तरह टूट टूट कर गिरते चले गए और ये शजर माह व साल की पतझड़ से कब आज़ाद हो गया, हमें पता ही ना चला। वक्त के साहिल पर खड़े खड़े लम्हात की ये नरम रेत पैरों तले कब सरक गई, हमें पता ही ना चला। सुबह व शाम, दोपहर और रात, पल पल बदलते मौसमों के समंदर में कब तलातम बरपा हो गया, हमें पता ही ना चला। लम्हात की लहरें साहिल को छूकर और हमारी दोपहर को भिगोकर और हमारी रातों को सर्द करके कब चली गई, हमें पता ही ना चला। अरे नादान, वक्त की घड़ी टिक टिक करके गुज़रते वक्त का एहसास हमें दिलाती रही, मगर हम महसूस ही ना कर सके और ये साल भी बीत गया, कुछ पता ही ना चला। नाजरीन, पूरे साल हम अपनों के साथ लगे रहे, कभी भाई बहनों के ख्याल में लगे रहे, कभी माँ बाप की खुशियों को तलाशते रहे, कभी दोस्तों को हंसाते रहे, कभी कभी दुश्मनों को धमकाते रहे, कभी बहन की शादी का ख्याल करते रहे तो कभी माँ की दवाई का ख्याल करते रहे, कभी रिश्तेदारों के ख्याल में मसरूफ़ अमल रहे तो कभी अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचते रहे। और ये लम्हे आंखें चुरा कर किस तरह दबे पाँव हमारी नज़रों से ओझल हो गए, हमें एहसास तक ना हुआ। पूरे साल हम अपनी ज़िंदगी को बनाने में, खुशियों की तलाश में, पैसे कमाने और खाने में, दूसरों के लिए भाग दौड़ करने में लगे रहे और पूरा साल बीत गया, ख़त्म हो गया। लेकिन क्या कभी हमने अपना ख्याल किया, अपनी आखिरत के बारे में सोचा, रातों को क़याम किया, दिन को नवाफिल पढ़ा, अपने नफ्स का मुहासबा किया? नहीं, कुछ नहीं किया। अरे, जिस माल के पीछे हमने नमाज को ज़ाय किया वो माल आर्जी है, हमेशा रहने वाला नहीं है, ख़बर में साथ जाने वाला नहीं है। जिस मोहब्बत के पीछे पूरे साल हम लगे रहे वो भी आर्जी है, क्योंकि मोहब्बत तो जज्बात का नाम है और जज्बात हमेशा बदलते रहते हैं। कभी खुशी तो कभी गमी आती ही रहती है। इसके अलावा कुछ तो ऐसे भी है जो इस आर्जी जज्बे और वक्ती मोहब्बत के पीछे पूरे साल लगे रहे, इसके बावजूद इसे हासिल ना कर सके, ना माल भी कमा सके, ना पैसे हासिल कर सके। फिर क्या हासिल किए? खसारा हासिल किए, सिर्फ खसारा। जी हाँ नाजरीन, सिर्फ घाटा और नुकसान, क्योंकि हकीकी खुशी और असल चैन व मोहब्बत के हुसूल के लिए तो हमने वो इबादत साल भर में शायद एक शब भी नहीं की जो मरने के बाद और असल ज़िंदगी में साथ देने वाली है। अपनी आर्जी ज़िंदगी का हर एक कीमती लम्हा, कीमती दिन हम जिन कामों और जिन लोगों के नाम करते रहे, क्या वो हमें हमारे मरने के बाद नेक आमाल और दुआ की सूरत में नफ़ा दे सकते हैं? अगर दे सकते हैं तो बेहतर, वरना अपनी इस मुख्तसर ज़िंदगी का मुहासबा करें कि जब हमारी औलाद, हमारे दोस्त अहबाब और मुताल्लिक़ीन हमें दफन करके क़ब्रिस्तान के अंधेरों में छोड़ कर चले जाएंगे तो किस तरह हम ख़बर में मुनकिर नकीर के सवालात का जवाब देंगे, किस तरह हम पुलसिरात से गुजरेंगे। क़यामत के दिन हमारा नामे आमाल किस हाथ में मिलेगा? कहीं बाएं हाथ में तो नहीं मिलेगा। अगर बाएं हाथ में मिल गया तो क्या होगा?
حوض کوثر سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے کوثر کا پانی پینے کو ملے گا۔ جہنم کے عذاب سے بچ کر کس طرح بغیر حساب کتاب ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام ملے گا۔ کیا پیسے سے جنت مل جائے گی؟ کیا نماز کو چھوڑنے سے آخرت بن جائے گی؟ ہرگز نہیں۔ اس لیے اب ہمیں سال نو کی آمد پر یہ عزم مصمم کرنا ہے کہ زندگی کے جتنے ایام باقی بچے ہیں اس میں اپنے مالک کے حقیقی کو راضی رکھنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے انشاءاللہ، کیونکہ ابھی ہم بقید حیات ہے اور موت کا فرشتہ ہماری روح نکالنے کے لیے کب آ جائے ہمیں معلوم نہیں۔ اسی لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 5 امور سے قبل 5 امور سے فائدہ اٹھا لیا جائے۔ بڑھاپا آنے سے قبل جوانی سے، مرنے سے قبل زندگی سے، کام آنے سے قبل خالی وقت سے، غربت آنے سے قبل مال سے، بیماری سے قبل صحت سے۔ اسی طرح ایک دوسری حدیث میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن کسی انسان کا قدم اللہ تعالیٰ کے سامنے اس وقت تک ہٹ نہیں سکتا جب تک کہ وہ مذکورہ سوالات کا جواب نہ دے دے۔ زندگی کہاں گزاری، جوانی کہاں لگائی، مال کہاں سے کمایا، مال کہاں خرچ کیا، علم پر کتنا عمل کیا۔ غرض یہ کہ ہمیں اپنی زندگی کا حساب اپنے خالق و مالک و رزاق کو دینا ہے جو ہماری شرک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ نئے سال کی مناسبت سے دنیا میں مختلف مقامات پر ہیپی نیو ایئر کے نام سے متعدد پروگرام کیے جاتے ہیں اور ان میں بے تحاشا رقم خرچ کی جاتی ہے۔ حالانکہ اس رقم سے لوگوں کی فلاح و بہبود کے بڑے بڑے کام کیے جا سکتے ہیں۔ انسانی حقوق کی ٹھیکیدار بننے والی دنیا کی مختلف تنظیمیں بھی اس موقع پر چشم پوشی سے کام لیتی ہے، مگر ظاہر ہے کہ ان پروگراموں کو منعقد کرنے والے نہ ہماری بات مان سکتے ہیں اور نہ ہی وہ اس وقت ہمارے مخاطب ہے۔ لیکن ہم مسلمانوں کو اس موقع پر کیا کرنا چاہیے، یہی ہماری پیشکش کا مقصد ہے۔ پوری امت مسلمہ کا اتفاق ہے کہ شریعت اسلامیہ میں کوئی مخصوص عمل اس موقع پر مطلوب نہیں ہے اور قیامت تک آنے والے انس اور جن کے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، مفسرین، محدثین اور فقہ سے ہیپی نیو ایئر کہہ کر ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرنے کا کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ اس طرح کے مواقع کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہماری رہنمائی فرمائی ہے۔ رحمان کے بندے وہ ہیں جو ناحق کاموں میں شامل نہیں ہوتے ہیں، یعنی جہاں ناحق اور ناجائز کام ہو رہے ہوں اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ان میں شامل نہیں ہوتے، اور جب کسی لغو چیز کے پاس سے گزرتے ہیں تو وقار کے ساتھ گزر جاتے ہیں، یعنی لغو و بیہودہ کام میں شریک نہیں ہوتے ہیں بلکہ برے کام کو برا سمجھتے ہوئے وقار کے ساتھ وہاں سے گزر جاتے ہیں۔ عصر حاضر کے علماء کرام کا بھی یہی موقف ہے کہ یہ صرف اور صرف غیروں کا طریقہ ہے، لہٰذا ہمیں ان تقریبات میں شرکت سے حتی الامکان بچنا چاہیے، اور اگر کوئی شخص ہیپی نیو ایئر کہہ کر ہمیں مبارکباد پیش کرے تو مختلف دعائیہ کلمات اس کے جواب میں پیش کر دے، مثلاً اللہ تعالیٰ پوری دنیا میں امن و سکون قائم فرمائے، اللہ تعالیٰ کمزور اور مظلوموں کی مدد فرمائے، اللہ تعالیٰ شام، برما، عراق اور فلسطین میں مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی زندگیوں میں خوشیاں لائے، اللہ تعالیٰ 2023 کو اسلام اور مسلمانوں کی سربلندی کا سال بنائے۔ نیز سال گزرنے پر زندگی کے محاسبے کا پیغام بھی دیا جا سکتا ہے۔ ہم اس موقع پر آئندہ اچھے کام کرنے کے عہد کرنے کا پیغام بھی ارسال کر سکتے ہیں۔ غرض یہ کہ ہم خود ہیپی نیو ایئر کہہ کر پہل نہ کریں بلکہ اس موقع پر حاصل شدہ پیغام پر خود داعی بن کر مختلف انداز سے مثبت جواب پیش فرمائیں۔ غرض یہ کہ ہم سال کے اختتام پر اپنی ذات کا محاسبہ کر کے اچھے اعمال کی قبولیت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، جو فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی ہوئی یا گناہ ہوئے ان پر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے اور نئے سال کی ابتدا پر پختہ ارادہ کریں کہ زندگی کے باقی ماندہ ایام میں اپنے مولا کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے اور منکرات سے بچ کر اللہ کے احکام کو اپنے نبی کے طریقے کے مطابق بجا لائیں گے اور اپنی ذات سے اللہ کی کسی مخلوق کو کوئی تکلیف نہیں پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ ناظرین، ہم اس یقین کے ساتھ اپنی پیشکش کا اختتام کرتے ہیں کہ آپ اپنے کمنٹس کے ذریعے ہماری پیشکش پر اظہار خیال کریں گے۔ خدا حافظ۔